बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म्स डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नया हफ्ता हमारे सर के ऊपर फिर खड़ा हुआ है और नई दुआओं के साथ इसका आगाज करेंगे। नई उमंगें हैं और अल्लाह ताला से दुआ यही है कि हमारी सारी नेक तमन्नाएं अल्लाह ताला जो है वो पूरी फरमाए और इस दुनिया की भी खैर करे, मुस्लिम उम्मा की भी खैर करे अल्लाह ताला। और उम्मीद यही रखी जा सकती है कि जो आने वाला टाइम है, अब तो खैर डे बाय डे चीज़ें जो हैं वो इंटेंसिफाई हो रही हैं, जंगें लगी हुई हैं और चीज़ें हैं, मगर इसके अंदर भी हम अमन और सलामती की दुआ मांगते हैं। अच्छा, इसके अलावा मैं ये अर्ज़ करूँ कि ये चैनल जो है आपका अपना चैनल है और आप अगर इस पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ, बहुत बहुत खुशामदीद आपको। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा। और अगर आप हमारे प्रॉपर सब्सक्राइबर हैं, इसको रिपीट विजिट पे देखते हैं, तो मैं आपका बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ, शुक्रगुजार हूँ अल्लाह ताला का, और आपका भी मशकूर हूँ कि आप हौसला अफजाई करते हैं। जो भी मामलात अभी तक हैं चैनल के आपके, वो आप लोगों की पैट्रनेज की वजह से हैं, बहुत शुक्रिया। इसके अलावा अगर आप अपनी कोई पर्सनल रीडिंग, पर्सनल कैलकुलेशन जायचा बनवाना चाहते हैं, कोई कॉर्पोरेट रीडिंग लेना चाहते हैं, इसके अलावा कोई आपके मामलात हैं, कोई साइकोलॉजिकल इश्यूज हैं, कोई सोशल इश्यूज हैं, प्लानिटरी रेमेडीज अगर आप चाहते हैं, तो ये नंबर जो हैं दो स्क्रीन के ऊपर फ्लैश हो रहे हैं, आप उन पे कॉल कीजिए ताकि कुरान पाक से रंग, रोशनी और खुशबू से आपके जो भी उलझे हुए मामलात हैं उनके सुलझाव के लिए कंसल्टेशन आप मुझसे इन नंबर्स पे अपॉइंटमेंट बुक करके कर सकें। और उम्मीद यही करता हूँ इंशाल्लाह कि हर तरफ अल्लाह ताला खैर वाले मामलात करेगा इंशाल्लाह। जी नाजरीन, जो हमारा अगला बुर्ज है जिसकी हम कैलकुलेशन आपकी खिदमत में पेश करने लगे हैं, वो बुर्ज कौस है, यानी इंग्लिश में हम उसको सेजिटेरियस कहते हैं। और उसका जो अरसा है वो 23 नवंबर से 21 दिसंबर तक का है, या वो ख़वातीन और हज़रात जिनके नाम का पहला हर्फ फे है, वो उनका ताल्लुक जो है बुर्ज कौस या सेजिटेरियस के साथ है, जिसका हाकिम सैयारा मुश्तरी है। और इससे मंसूब जो दिन है वो जुमेरात का दिन है। याद रखिएगा, दिन सारे के सारे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बनाए हुए वो बेहतरीन है। और 3 नंबर जो है इसका लकी नंबर है, मुश्तरी का नंबर है। और इससे मंसूब रंग जो है वो सब्ज़ रंग है। और इससे मंसूब जो जेम स्टोन है जो तकदीर नहीं बदलता, वो फिरोज़ा है। वो पहनते हैं तो आपके कोई हेल्थ के इश्यूज हैं या स्पिरिचुअल एम्पावरमेंट आप अगर चाहते हैं अल्लाह के हुक्म से अगर है, तो फिर वो फिरोज़ा आप ज़रूर आपको पहनना चाहिए। इसकी जो रीडिंग है, उससे पहले इस हफ्ते की जो रीडिंग है, इससे पहले मैं ये अर्ज करता चलूँ कि अगर आपका ताल्लुक ज़िंदगी के किसी भी शोबे से, आप हाउस वाइफ हैं, आप मर्द हैं, खातून हैं, जो भी आपका जेंडर है, और ये जो तारीखें मैंने आपको बताई, नाम का हर्फ बताया, अगर ये है तो फिर आपके लिए ये रीडिंग है। और मैं ये कहूँगा कि इस हफ्ते में आपने बड़ों की, बुजुर्गों की मर्जी के खिलाफ कोई फैसला नहीं करना, वरना खुदा न खास्ता बाद में परेशानी उठाना पड़ सकती है। बाकी ये है कि इस हफ्ते भी आपको अपने जो रिसोर्सेज हैं उन्हीं से काम लेना पड़ेगा। एक्सटर्नल रिसोर्सेज ज़रा लिमिटेड रहेंगे आपके लिए, और कुछ समाजी जिम्मेदारियां जो है वो भी आपको निभानी पड़ सकती हैं। मुलाजमत पेशा अफराद जो हैं उनको एहतियात से काम लेना हर मैटर के अंदर, ख़ास तौर पे वो लोग सॉरी जो अकाउंट्स और फाइनेंस के साथ रिलेटेड हैं, या जो किसी भी कंपनी के किसी भी शोबे के क्रिएटिव डिपार्टमेंट के साथ रिलेटेड हैं, उनको ख़ास एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि आप पे तोहमत लग सकती है बगैर वजह के। और वो सेजिटेरियंस जो रिहाइश की तब्दीली का सोच रहे हैं, तो इस हफ्ते आपका ये मसला अल्लाह ताला हल कर देगा इंशाअल्लाह ताला। एक अच्छी जगह पे जो इवन मुलाजमत की तब्दीली भी हो सकती है, घर की खास तौर पे जो है तब्दीली वो आती है नजर। पीर वाले दिन आपने ये करना है कि जो अननोन या अभी अभी जिनसे आप मिले हैं, जिनको आप ज्यादा नहीं जानते,
ان کے ساتھ کسی فائنینشیل ایگریمنٹ میں جانے سے پہلے 10 دفعہ سوچیں، ورنہ یہ ہے کہ بعد میں پھر خدا نخواستہ پریشانی نہ ہو آپ کو۔ اور شام کا وقت جو ہے وہ میل ملاپ میں پیر والا دن جو ہے وہ گزرتا ہوا نظر آتا ہے، پیر والی شام جو ہے۔ منگل والے دن یہ ہے کہ جس کام میں آپ ہاتھ ڈالنے کا سوچ رہے ہیں اس کے لیے آپ اپنے جو اویلیبل ریسورسز ہیں، یعنی آپ کے پاس جو چیز ہے وہ، یا اگر آپ نے کہیں سے ارینج کرنی ہے، اس کے اوپر پراپر طریقے سے کام کر کے پھر اس کام میں ہاتھ ڈالیں، ورنہ خدا نہ خواستہ بعد میں پریشانی جو ہے ہو سکتی ہے۔ تو اس سے بچنے کے لیے پہلے دیکھ لیں۔ بدھ والا دن جو ہے اس میں یہ ہے کہ جس دوست نے مالی مدد کا وعدہ کیا تھا آپ سے، وہ اپنے وعدے کے اوپر ذرا سیکنڈ تھاٹ دے گا، نظر ثانی کرتا ہوا نظر آئے گا، تو تھوڑا سا ڈیلے آئے گا اس میں۔ جمعرات والا دن جو ہے ایک اہم تقریب میں آپ شرکت کے دوران کچھ نئے لوگوں سے ملیں گے، نئے ریلیشنز آپ کے بنیں گے جو آگے جا کے زندگی میں آپ کو کام دیتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ اور جمعے والے دن جلد بازی میں آپ اپنا کوئی بنا بنایا کام جو ہے وہ بگاڑ سکتے ہیں جلد بازی میں، تو تھوڑا احتیاط کرنی ہے آپ نے۔ بحث مباحثے اور جھگڑا جو ہے وہ نظر آتے ہیں۔ ہفتے والا دن جو ہے دور کے جو رشتہ دار ہیں ان سے ملاقات ہوتی ہے، وہ نظر آتی ہے، اور گھریلو معاملہ جو ہے وہ زیر بحث جو ہے وہ آتا ہوا نظر آئے گا، زیر بحث آئے گا، اور کوئی قابل عمل حل جو ہے وہ بھی نکلتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ اتوار والے دن یہ ہے کہ سفر کریں، مبارک ثابت ہوگا انشاءاللہ تعالی، اور یہ ہے کہ کسی امپورٹنٹ کام کے لیے اگر آپ جا رہے ہیں تو وہ بہت زیادہ چانسز ہیں کہ وہ کام آپ کا اللہ تعالی کر دے گا انشاءاللہ تعالی۔ اپنی نمازوں کو، اپنی عبادات کو، اپنے ورد جو ذکر اذکار آپ کرتے ہیں ان کو آپ انٹیکٹ رکھیں، فوکس اپنا صحیح رکھیں، اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ بہترین سلوک کر کے اللہ کے اور قریب ہو جائیں۔ جس مذہب سے، جس فرقے سے، جس مسلک سے آپ کا تعلق ہے، بات ساری جاتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف۔ اس کے علاوہ آپ یہ کیجئے کہ آپ ہر فرض نماز کے بعد 2 تسبیح یا اللہ یا ہادی، یا اللہ یا ہادی کی تسبیح کرتے رہیں۔ اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور اس ہفتے میں پورے ہر فرض نماز کے بعد یا اللہ یا ہادی جو ہے اس کی تسبیح کرتے رہیے۔ جی ناظرین، صدقات کی جہاں تک بات ہے تو صدقات ہمیشہ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ مستحقین کو دینے چاہیے۔ مستحقین کون ہوتے ہیں؟ چیریٹی آلویز بگنز ایٹ ہوم، یہ ایک ایڈیم ہے انگلش کا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی چیریٹی کرنے لگیں، صدقہ کرنے لگیں، تو اپنے ارد گرد دیکھیں، جو اپنے قریبی یا قریب ترین لوگ ہیں ان میں آپ کے بہن بھائی، ہمارے بہن بھائی بھی ہو سکتے ہیں، ہمارے رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں، دوست عزیز بھی ہو سکتے ہیں، محلے دار بھی ہو سکتے ہیں، تو صدقات ہمیشہ ان کو دیں۔ اور آج کل جو دور ہے سب سے زیادہ مشکل جو وقت ہے وہ یہی ہے کہ 2 وقت کی جو روٹی ہے وہ پوری ہو جائے، تو اناج سے ریلیٹڈ جو صدقات ہیں وہ دینے چاہیے۔ اس میں آپ دیکھ لیجئے گندم ہو سکتی ہے، آٹا ہو سکتا ہے، چاول ہو سکتے ہیں، چینی ہے، جو بھی کھانے پینے کی اشیاء ہیں آپ وہ ضرور صدقے میں دیں۔ اور کوشش کریں کہ جس کو آپ صدقہ دیں انسان کو آپ بتا دیں اس کو کہ جناب یہ صدقہ ہے، مگر اس طریقے سے بتائیں کہ اس کی عزت نفس جو ہے وہ بالکل مجروح نہ ہو، کیونکہ آپ اس کے اوپر کوئی احسان نہیں کر رہے۔ صدقہ تو رد بلا ہے، آپ اللہ کے دیے ہوئے میں سے ہی کسی کو اگر دیں گے نا تو وہ اللہ کی طرف سے ہی ہے۔ اور اگر آپ استعداد رکھتے ہیں، کوئی اور نہیں رکھتا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی آپ پہ، اور آپ اس کے لیے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو بھی اس قابل کرے کہ وہ بھی استعداد رکھے اور وہ بھی صدقہ دے جس کو بھی آپ دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو چرند پرند ظاہر ہے ان کو تو بتانا نہیں ہوتا، وہ تو اللہ کے ہاں ہمارا ریکارڈ ہوتا ہے۔ چرند پرند کو بھی آپ سرو کریں، آبی مخلوق کو بھی سرو کریں، ان کو بھی آپ جو غذا ہے، دانہ دن کا ہے یا جو بھی آپ غذا ہے چرند پرند کی، وہ ضرور صدقے میں دیں۔ اور یہ یاد رکھیے کہ صدقہ جو ہے وہ ہر بلا کو ٹالتا ہے، رد بلا ہے۔